ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, पाक है वो ज़ात कि जिसने अपने बंदों के लिए बहुत सारे अजायबात को पैदा किया और उनको ऐसी नेमतों से नवाजा कि जिनके बारे में हमारा वहम गुमान भी नहीं जाता। प्यार दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की बेशुमार नेमतों में से एक नेमत मन्नो सलवा भी है। प्यार दोस्तों, ये मन्नो सलवा क्या था और अल्लाह तबारक व तआला ने इसको बनी इसराइल पर क्यों नाज़िल किया था, लेकिन किस गलती की वजह से मन्नो सलवा का आसमान से उतरना बंद हो गया और दुनिया के अंदर खाने के गलने सड़ने की इब्तिदा कब और कैसे हुई। प्यार दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को अंत तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यार दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने पारा नंबर 1 सूरह बकरा के अंदर इरशाद फरमाया, व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना व सलवा, और हमने तुम पर मन और सलवा उतारा। प्यार दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल पर अपने बेशुमार नेमतों का नज़ूल फरमाया था, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में भी इरशाद फरमाता है, और याद करो मेरी नेमतों को जो मैंने तुम पर की थी। उन बेशुमार नेमतों में से एक नेमत मन्नो सलवा भी थी। नाज़रीन मोहतरम, ये बात याद रखें कि बनी इसराइल के आबाओ अजदाद का वतन शाम था, लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में जब उन्होंने देखा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र में ताकतवर हो गए हैं, तो बनी इसराइल हिजरत करके आहिस्ता आहिस्ता मिस्र के अंदर आबाद हो गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल पर फिरऔनियों की गुलामी का दौर शुरू हुआ और आखिरकार ये गुलामी का दौर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर ख़त्म हुआ। फिरऔन जब समुद्र में गर्क हो गया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक का हुक्म हुआ कि अपने मुल्क शाम को कौम अमालका के कब्जे से छुड़वाएं। कौम अमालका मुल्क शाम पर काबिज एक ताकतवर कौम थी जो उस वक्त दुनिया की सुपर पावर कौम मानी जाती थी। फिरऔन की गुलामी से निजात हासिल करने के बाद बनी इसराइल को हुक्म हुआ कि अमालका के साथ जिहाद करके उनसे अपना वतन आज़ाद करवाएं। बनी इसराइल जिहाद के लिए मुल्क शाम की तरफ रवाना हुए। जब ये कौम अमालका के हदूद के करीब पहुंचे तो उनकी कुव्वत और ताकत का हाल सुनकर हिम्मत हार बैठे और जिहाद से मुंह मोड़कर वापस लौटे। अल्लाह तबारक व तआला ने इनको इस जुर्म की सजा यूं दी कि वो अपने घरों तक जाने की फिक्र में दिन भर सफर करते और रात बसर करने के बाद सुबह को अपने आप को वहीं पाते जहां से गुज़श्ता सुबह उन्होंने सफर का आगाज किया था। इसी परेशानी के आलम में 40 साल उन्होंने मैदान ती में गुजार दिए। इस वादी में न कोई सायादार दरख्त था और न कोई इमारत, न पीने के लिए पानी था और न खाने के लिए कोई चीज़, और न ही ज़रूरियात ज़िंदगी की कोई दूसरी चीज़ मौजूद थी। जब बनी इसराइल इस मैदान में फंस गए और एक हफ्ते में सबका सामान ख़त्म हो गया तो सारी की सारी कौम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कदमों में आ गिरी और माफ़िया मांगने लगी कि हम अब इस मैदान से नहीं निकल सकेंगे, बल्कि भूख और प्यास और गर्मी से मर जाएंगे। याद रहे उस वक्त बनी इसराइल की तादाद 6 लाख थी और मैदान की लंबाई 27 मील थी। फिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से अपनी कौम के हक में दुआ की तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया और बनी इसराइल के ऊपर मैदान में एक बादल का टुकड़ा मुकर्रर कर दिया गया जो दिन भर उन पर साया किए रखता, और खाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर मन्नो सलवा नाज़िल किया और पानी पीने का अल्लाह पाक ने ऐसे इंतज़ाम किया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि कोहे तूर का जो सफ़ेद पत्थर है इस पर अपने असा को मारे। जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस पत्थर पर अपने असा को मारा तो बनी इसराइल के 12 कबाइल के लिए अल्लाह पाक ने इस पत्थर से 12 इंतहाई लजीज चश्मे जारी कर दिए। मैदान के बीच में एक नूरानी सुतून खड़ा कर दिया गया जो कि रात को भी बनी इसराइल को रोशनी मुहैया किया करता था। अल्लाह पाक ने बनी इसराइल पर वहां इस कदर इनायात की कि उनको गिरना मुश्किल है। मजे की बात तो यह है कि उस मैदान में 40 साल तक न लोगों के बाल बढ़े और न ही नाखून, न कपड़े फटते थे और न ही मैले कुचैले होते थे। यहाँ तक कि जो बच्चे भी पैदा होते उनके बदन पर भी कपड़े खुद ब खुद मौजूद होते थे जो वक्त के साथ बढ़ते जाते थे। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने इसी मैदान के अंदर अपनी एक बहुत बड़ी नेमत का तज़किरा करते हुए कुरान पाक में यूं इरशाद फरमाया है, और हमने तुम पर बादल का साया किया और तुम पर मन्नो सलवा उतारा
اور کہہ دیا کہ ہماری دی ہوئی پاکیزہ چیزیں کھاؤ، اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، البتہ وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں۔ بھوک سے مرتے بنی اسرائیلیوں کے لیے جب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے غذا کی دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر من و سلوہ کو نازل کیا۔ پیارے دوستو، من شہد کی طرح تھا۔ انجیل کی کتاب خروج میں لکھا ہے کہ جب شبنم خشک ہو گئی تو انہوں نے دیکھا کہ میدان میں بہت ہی چھوٹے سائز میں گول گول کوئی چیز پڑی ہے، جیسا کہ پالک کے دانے ہوتے ہیں۔ بنی اسرائیل ان دانوں کو دیکھ کر پکارنے لگی کہ یہ کیا ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں سے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ آپ کے لیے غذا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سب کو پہلے آزمائش میں ڈال کر تم سب کو بھوکا پیاسا رکھا، پھر من جس کو تیرے آباء و اجداد بھی نہ جانتے تھے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی پر زندہ نہیں رہ سکتا۔ من دراصل ایک شبنمی گوند تھا جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہ گوند رات کو اور پودوں پر جمع ہو جاتی تھی، اور بنی اسرائیل کے لوگ صبح اٹھ کر اس کو پیٹ بھر کر کھا لیا کرتے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر شخص کے لیے اس گوند کو 4 کلو کی مقدار کے اندر نازل فرماتا تھا۔ جو شخص صبح اٹھ جاتا تھا یہ غذا اس کو حاصل ہو جاتی تھی، اور جو اس وقت سویا رہتا تھا وہ اس خوراک سے محروم رکھا جاتا تھا۔ سلوہ ایک قسم کا پرندہ تھا جس کو بٹیر بھی کہتے ہیں۔ چنانچہ جب شام کے وقت جنوب کی طرف سے ہوائیں چلتی یا پھر جب بنی اسرائیل کو خواہش ہوتی تو بٹیر وافر مقدار کے اندر بنے ہوئے ان کے قریب آ جایا کرتے تھے اور وہ اس کو کھا لیا کرتے تھے۔ من و سلوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ایسی نعمت تھی جو کہ بڑی آسانی سے ہضم ہو جاتی تھی۔ یہ بہت ہی مزیدار اور خوشبودار تھی۔ اس کے علاوہ بنی اسرائیل پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک خاص کرم یہ تھا کہ ان کے بال اور ناخن نہیں بڑھتے تھے۔ پیار دوستو، بنی اسرائیل قوم وادی تیہ میں خوشحالی کی زندگی بسر کر رہی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ حکم تھا کہ روزانہ تم لوگ من و سلوہ سے پیٹ بھر لیا کرو اور اس کو اگلے دن کے لیے ہرگز جمع مت کرنا۔ لیکن اس ناشکری قوم کو یہ خطرہ محسوس ہونے لگا کہ اگر کل یہ من و سلوہ نہ ملا تو ہم بھوکے مر جائیں گے۔ اس ڈر سے وہ قوم من و سلوہ کو چھپا کر رکھنے لگے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو ایسا کرنے سے ہرگز منع کیا تھا، لیکن ان لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو انتہائی ناپسند گزری کہ ان لوگوں نے جو کچھ کھانے پینے کے لیے جمع کیا تھا وہ سب کچھ خراب ہو گیا، اور اس دن کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نعمت اس قوم پر بالکل بند کر دی۔ پیار دوستو، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل کی قوم نہ ہوتی تو کبھی بھی کھانا خراب نہ ہوتا۔ کھانے پینے کی چیزوں کا خراب ہونا اس قوم ہی سے شروع ہوا تھا، ورنہ اس قوم سے پہلے نہ کھانا خراب ہوتا تھا اور نہ ہی گوشت سڑتا تھا۔ پیار دوستو، دنیا کی بے شمار قوم کی دینی کتابوں میں ان غذاؤں کا ذکر واضح طور پر موجود ہے۔ بدھ مت کی روایات کے مطابق جب دنیا کا چکر مکمل ہو جاتا ہے تو آسمان سے غذا نازل ہونے لگتی ہے، اور ہندو مذہب کی مقدس کتابوں میں بھی آسمان سے شہد برسنے کا ذکر ملتا ہے، اور پرانے یونانیوں میں بھی یہاں ایک آسمان سے اترنے والی غذا کا ذکر ملتا ہے جس کا مزہ شہد کی مانند تھا۔ یہی شہد جب سمندروں اور دریاؤں پر بستا ہے تو ان کا رنگ شہد کی طرح ہو جاتا تھا۔ پیار دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کے اندر لڑنے سے انسان کو کبھی بھی گریز نہیں کرنا چاہیے، وگرنہ انسان دنیا ہی کے اندر ذلیل و رسوا ہو جاتا ہے۔ اور اس روایت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ جب انسان اپنی غلطی کو مان کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر بے شمار اپنی ایسی نعمتیں نازل فرماتا ہے جس کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور اس قرآن واقعے سے ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کی گئی چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم ہی کے مطابق استعمال کرنا چاہیے۔ جتنی اجازت ہو اتنا استعمال کریں، اور جہاں پر منع کر دیا گیا ہو بخوشی اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم مانتے ہوئے رک جانا چاہیے، اور اپنی مرضی اور اپنے وسوسوں کو ہرگز اس کے اندر دخل نہیں دینا چاہیے، وگرنہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں سے محروم بھی کیے جا سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت اور ان کی اطاعت کے اندر اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔